सानेह साहिवाल के मुल्जिमान की बरियत के अदालती फैसले पर लोगों की जानिब से शदीद रद्द अमल आ रहा है। अवाम में गमो गुस्सा है और उस गमो गुस्से के बाद वज़ीर आज़म ने एक दफ़ा फिर तीसरी दफ़ा इस केस के हवाले से एक वादा किया है, क्योंकि लोग सवाल कर रहे हैं कि जो कुछ उनकी आंखों ने देखा वो सब कुछ कैसे भुला दे। सीटीडी एहलकारों ने जिस तरह एक निहत्ते खानदान पर गोलियां बरसाईं, बार बार अपना मौक़िफ़ बदला, उस खानदान पर ही इल्ज़ाम लगा दिया कि वहां से गोलियां बरसाई गई थीं, बच्चों के सामने उनके माँ बाप और बहन दम तोड़ गई। सीटीडी एहलकारों की गफलत और बेरहम कार्रवाई की हकीकत वीडियोज़ में नजर आई, सामने नजर आई। ऐसा नहीं था कि कोई बयान था बच्चों का, जो बच्चों का बयान था वो वीडियोज़ से भी आया था। लोग इस वाक़े को नहीं भुला सके हैं, ना ही उन वादों को भुलाया है जो इस वाक़े के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान ने किए थे कि जिम्मेदारों के खिलाफ इबरतनाक कार्रवाई का यकीन दिलाया था। गुज़िश्ता रोज़ इस केस का फैसला आया, जिसके बाद लोग वो सारे वादे याद दिला रहे हैं जो वज़ीर आज़म इमरान खान और उनके वुज़रा ने किए थे। अब वज़ीर आज़म इमरान खान ने फैसले का नोटिस ले लिया है। पहले वाक़े का नोटिस लिया था और वादा किया था, अब फैसले का नोटिस लिया है और वादा किया है। इस फैसले पर तशवीश का इजहार किया है। वज़ारत दाखिला ने बयान जारी किया है कि यह फैसला इंसाफ की फराहमी में मुश्किलात की एक बहुत ही काबिल अफसोस मिसाल है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वज़ारत दाखिला को मुल्जिमान की बरियत के अदालती फैसले के खिलाफ अपील दायर करने की हिदायत की है। वज़ीर आज़म ने वज़ारत दाखिला के हुकाम से कहा है कि तहकीकात और इस्तग़ासा की खामियों की इंक्वायरी और उनकी निशानदही के लिए आला सतह की कमेटी तश्कील दी जाए। वज़ीर आज़म ने कहा है कि कमेटी को रियासत के मुख्तलिफ हिस्सों में मौजूद गलतियों और खामियों की निशानदही करने वालों को भी शनाख्त करना चाहिए। वज़ीर आज़म की मुशीर बराए इत्तलात फिरदौस आशिक़वान ने कहा है कि वज़ीर आज़म ने फैसले पर पंजाब हुकूमत को अपील दायर करने की हिदायत की है। वज़ीर आज़म ने केस की पैरवी में इस्तग़ासा की कमज़ोरी और खामियों की तहकीकात करने का भी हुक्म दिया है। बच्चों का ख़ानदान मुद्दई नहीं बनता तो रियासत इस मुकदमे की मुद्दत करेगी। वज़ीर क़ानून पंजाब राजा बशारत ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि सानेह साहिवाल में लवाहिकीन का यह कहना कि वो फैसले से मुतमईन है बड़ी अजीब बात है। पंजाब हुकूमत सानेह साहिवाल के फैसले के खिलाफ अपील में जाएगी। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि घर वालों की तरफ से कि जी हम इस फैसले से मुतमईन हैं। मैं समझता हूँ अगर वो मुतमईन हैं भी तो कम अज़ कम गवर्नमेंट इस फैसले से मुतमईन नहीं। हमने अपनी मदईयत में गवर्नमेंट की तरफ से, वैसे भी आप मुझसे बेहतर जानते हैं कि प्रोसिक्यूशन जो है क्रिमिनल केसेस में स्टेट की ज़िम्मेदारी है, इसमें स्टेट जो है वो अपना किरदार अदा करेगी। 10 महीने बाद लवाहिकीन के बयान पर अफसोस का इजहार कर रहे हैं राजा बशारत साहब। 10 माह पहले कह रहे थे कि जो कुछ हो गया वो कोलैटरल डैमेज था। साथ ही जब कायमा कमेटी के सेनेट में इजलास होते रहे तो हुकूमत की तरफ से सीटीडी की कार्रवाई को और बच्चों के बयान के हवाले से कहा गया कि वो शौक में बयान दे दिया गया होगा, तो रियासत ने अपना किरदार अदा नहीं किया। अब अहले खाना पर अफसोस का इजहार कर रहे हैं कि वो कैसे फैसला कबूल कर रहे हैं। खुद वज़ीर आज़म इमरान खान ने 10 अप्रैल को लवाहिकीन से मिलकर जो वादा किया वो पूरा क्यों नहीं किया। सानेह साहिवाल के मुतासरीन अगर मुद्दई नहीं बनेंगे तो रियासत इस मुकदमे की मुद्दत करेगी। एक बार फिर वादा किया जा रहा है, कुछ वादे पहले भी किए गए थे। जब ये सानिया हुआ था तो हुकूमती वज़रा कहते थे कि जिम्मेदारान को अंजाम तक पहुँचाएंगे, कड़ी से कड़ी सज़ा दिलाएंगे, हम इस वाक़े को नहीं भूलेंगे, ना किसी को भूलने देंगे, ये हुकूमती वज़रा कहते हैं। पुलिस रिफॉर्म्स की बातें करते थे। खुद वज़ीर आज़म ने सानेह साहिवाल के बाद 21 जनवरी को ट्वीट किया था कि साहिवाल वाक़े पर अवाम में पाया जाने वाला गम और गुस्सा बिल्कुल जायज़ और काबिल फ़हम है। मैं कौम को यकीन दिलाता हूँ कि कतर से वापसी पर न सिर्फ ये कि इस वाक़े के ज़िम्मेदारों को इबरतनाक सज़ा दिलाई जाएगी, बल्कि मैं पंजाब पुलिस के पूरे ढांचे का जायज़ा लूँगा और उसकी इस्लाह का आगाज़ करूँगा। कौमी असम्बली में 21 जनवरी को शहरियार आफरीदी ने यह वादा किया कि उनकी हुकूमत न सिर्फ जिम्मेदारान को इबरतनाक सज़ा देगी बल्कि पुलिस रिफॉर्म्स भी करेगी ताकि आइंदा ऐसा वाक़या देखने को ना मिले। उन्होंने ऐवान को यकीन दिलाया कि उन्होंने जान अल्लाह को देनी। प्राइम मिनिस्टर साहब और इस गवर्नमेंट की कमिटमेंट है कि चाहे वो जो भी शख्स हो, सिर्फ अभी वो सस्पेंड हुए, बिहाइंड द बार्स गए सीटीडी के लोग, लेकिन मैंने जान अल्लाह को देनी है। और आज मैं इस ऐवान पे कहूंगा, चाहे मुझे इस ओहदे से इस्तीफा देना क्यों ना पड़े, मैं आज ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूं, वी विल मेक देम एन एग्जांपल व्हिच द रेस्ट ऑफ पाकिस्तान विल रिमेंबर फॉर एजेस इंशाल्लाह। 3 दिन में कुछ अरसा कंप्लीट होने में रह गया है, जीआईटी की रिपोर्ट आएगी और इंशाल्लाह हम पुलिस रिफॉर्म्स भी करेंगे, हम उनको इबरत का निशान भी बनाएंगे। एंड वी विल मेक इट श्योर एज ए टीम, हम सारे मिलके कि आइंदा पाकिस्तानी बच्चों और पाकिस्तानी बेटों और माओं के साथ वो ना हो जो हमने विटनेस किया। ये सारे वादे किए, फिर रियासत ने अपना किरदार अदा नहीं किया और अब अफसोस का इजहार कर रहे हैं
کہ عدالت کا فیصلہ آ گیا تو ان کے خاندان نے قبول کیوں کر لیا؟ بڑے افسوس کی بات ہے۔ قومی اسمبلی میں ہی تحریک انصاف کے وفاقی وزیر نے کہا کہ اب صرف تقریریں نہیں ہوں گی، اللہ کو حاضر ناظر جان کر وعدہ کیا کہ سانحہ ساہیوال کے ذمہ داران کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے گی۔ ساہیوال ثانیہ میں آپ کو بتاتا ہوں، بحیثیت ٹریجری بینچز میں قوم کو یقین دلاتا ہوں کہ اگر کوئی بھولے گا بھی ہم بھولنے نہیں دیں گے، ہم بھولنے نہیں دیں گے اور کڑی سے کڑی سزا دیں گے، جو بھی اس میں ملوث ہے کڑی سے کڑی سزا دیں گے۔ لیکن میں ایک سوال کرتا ہوں، ہم کب تک اس طرح ثانیات اور حادثات کا انتظار کرتے رہیں گے؟ اس طرح نہیں چلے گا۔ سزائے کو ان کو تو ملے گی سزائے، لیکن ہم نے اپنے پولیس کی اس سوچ کو بدلنا ہوگا، اس مائنڈ سیٹ کو بدلنا ہوگا، اس گلوکریسی کو بدلنا ہوگا۔ یہ جو عابد باکسر اور یہ جو راؤ انور اور یہ جو ایسے لوگ انہوں نے پالے ہوئے ہیں، ان کا خاتمہ کرنا ہوگا، اور جنہوں نے پالے اس کا بھی خاتمہ کرنا ہوگا۔ اسپیکر صاحب عہد کرے، ہم سب عہد کرے کہ ہم نے اس پولیس نظام کو بدلنا ہے۔ یہ جو معصوم بچوں نے جو مناظر دیکھے ہیں، ہم نے آئندہ کبھی اس قسم کی چیزیں کوئی پاکستانی نہ دیکھ سکے۔ ہم نے اس پولیس کلچر کو بدلنا ہے، ان کی سوچ کو بدلنا ہے، اس کے جو جن کے لیے کام کر رہے تھے ان کے جڑوں کو کاٹنا ہے۔ جب یہ جزا سزا کا نظام ہوگا اسپیکر صاحبہ، میرا پاکستان بھی ٹھیک ہوگا، پولیس نظام بھی ٹھیک ہوگا، ادارے بھی ٹھیک ہوں گے۔ ورنہ اس کے علاوہ اسی طرح تقریر ہوگی، ایک حادثہ ہوا اپوزیشن تقریریں کرے گی، ٹریجری بینچ سے تقریریں ہوگی، یہاں پہ تالیاں بجے گی، گھر چلے جائیں گے، چائے پی لیں گے، سو جائیں گے، کہانی ختم۔ میڈیا سے گیا تو ذہنوں سے گیا۔ اسپیکر صاحبہ بھولنے نہیں دینا، کمٹمنٹ کرتے ہیں اللہ کو حاضر ناظر جان کر کہ انشاءاللہ ان بچوں کو ان کی والدین تو واپس نہیں کر سکتے، لیکن بحیثیت ٹریجری بینچز ایک وزیر میں قوم سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ ان قاتلوں کو ہم ایسی سزا دیں گے، کڑی سے کڑی سزا دیں گے۔ اور یہ بھی وعدہ کرتے ہیں ساتھ میں کہ راؤ انور جیسے لوگ، عابد باکسر جیسے لوگ جو جے ٹی رپورٹس میں آیا، جو جے ٹی رپورٹ آج تک سامنے نہیں آئی، ان کو بھی سامنے لانے کے لیے ہم کوشش کریں گے، اور آپ بھی ساتھ دیں گے۔ اس کلچر کو بھی ختم کریں گے، سوچ کو بھی ختم کریں گے، اور ان کو سزائیں دیں گے۔ لیکن پھر تقریریں ہی ہوئی، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوا۔ راؤ انوار کے خلاف بھی کچھ نہیں ہوا، ساہیوال کے واقعے میں بھی کچھ نہیں ہوا۔ وزیر اعظم نے 10 اپریل کو خود اہل خانہ سے مل کے جو وعدہ کیا وہ بھی پورا نہیں کیا، اور واقعی حکومت بھول گئی اور اب افسوس کا اظہار کر رہی ہے کہ اہل خانہ نے فیصلہ قبول کیسے کر لیا۔ یہ وزیر قانون پنجاب آج کہہ رہے تھے۔ تحریک انصاف کے ایک رکن قومی اسمبلی جذباتی ہو گیا اور کہا کہ مراد سعید اور شہریار آفریدی کی تقریر کے بعد تو اب کچھ کہنے کو رہا ہی نہیں ہے۔ شہریار آفریدی کی تقریر کے بعد اب بات کرنے کو رہ کیا جاتی ہے؟ مراد سعید کی تقریر کے بعد کیا بات رہ جاتی ہے جب ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم اس واقعے کو دبنے نہیں دیں گے؟ یہ واقعہ ہمارے لیے بھی ایک مثال ہے، اور ہم اس کے کیفر کردار ان لوگوں کو پہنچائیں گے، ان کو عبرت کی مثال بنا دیں گے جنہوں نے واقعہ کیا ہے۔ جب جے آئی ٹی کی ابتدائی رپورٹ آئی تب اس وقت کے ترجمان پنجاب حکومت شہباز گل نے اپنا ویڈیو بیان ٹویٹ کیا اور کہا کہ یہ فرق ہے اس حکومت میں اور پچھلی حکومتوں میں، اب ہر قصوروار کو سزا ملے گی۔ جس طریقے سے آپ کو اس واقعے پہ تکلیف ہے، بالکل اسی طریقے سے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کو، اور 22 سال سے وہ اس بات پہ آواز اٹھا رہے ہیں کہ غریب کو یہاں انصاف نہیں ملتا اور قانون نافذ کرنے والے ادارے اکثر اپنی حدود سے تجاوز کرتے ہیں۔ ہماری گورنمنٹ میں اور اس گورنمنٹ میں فرق یہ ہے کہ ہم آپ کو جواب دہ ہیں، ہم آپ کو جواب دیتے ہیں، اور 72 گھنٹے کے اندر اندر نہ صرف ہم نے جو سب سے ٹاپ کا آفیسر تھا سی ٹی ڈی کا ان کو ہٹایا، بلکہ 5 لوگوں کو ہم اینٹی ٹیررزم کورٹ میں ٹرائی کر رہے ہیں 302 کے مقدمے میں۔ اس کے آگے بھی اس کی انویسٹیگیشن ہوگی، جو آپ سے وعدہ ہے کہ پولیس ریفارمز بھی ہوں گی، کیونکہ یہ گورنمنٹ آپ کی ہے، آپ کے جیسے سوچتی ہے، آپ کی طرح محسوس کرتی ہے۔ جتنے چھوٹے بچے اس گاڑی میں سے نکلے، ایگزیکٹلی اسی ایج کی عثمان بزدار صاحب کی اپنی بیٹی ہے، وہ اس بچی کے لیے ویسے ہی فیل کرتے ہیں جیسے وہ اپنی بیٹی کے لیے کرتے ہیں۔ عثمان بزدار صاحب کی بیٹی کی عمر کے بچوں کو انصاف نہیں ملا، اور وزیر اعظم ایک اور نیا وعدہ آج کر رہے ہیں۔ پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں۔ حکومتی اور اپوزیشن کی کمیٹی ابھی تک اس فیصلے پر پہنچا، آپ کے سامنے رکھیں گے بریک کے بعد۔